बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। आज अडयाला जेल में इमरान खान से मुलाकातों का दिन है। अब देखते हैं कि नकवी सरकार और मरियम ये मुलाकातें होने देती है और या नहीं। दूसरी तरफ इमरान खान की बहन अलीमा खान सुप्रीम कोर्ट के अहाते में पहुंच चुकी हैं और आमीन गंडापुर भी वहां पर मौजूद हैं। अलीमा खान ने सहाफ़ियों से बातें करते हुए ये कहा है कि वो यहाँ जजेस का साथ देने के लिए आई हैं। जजेस जो एक प्रेशर में हैं, जो प्रेशर एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से बिल्ड किया गया है, उसको कम करने और जजेस को ये बावर करवाने के लिए कि वो पीटीआई की पूरी क़यादत उनके साथ खड़ी है। दूसरी तरफ अली आमीन गंडापुर ने भी ये यकीन दहानी करवाई है कि वो जो इमरान खान का केस जजेस लगाने से हिचकिचा रहे हैं, वो जजेस को ये बावर करवाने के लिए कि वो इनके साथ खड़े हैं और अगर ये केस लगाते हैं तो पीटीआई की आदत उनका भरपूर साथ देगी। दूसरी तरफ अगर इंटरनेशनल मीडिया को देखा जाए तो ये बात नज़र आती है कि अमेरिका का रुझान फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर की तरफ क्यों है। दुनिया इस खोज में है कि वो क्या चीज़ है, वो क्या फील्ड मार्शल के साथ की गई है। पहलगाम वाक़ये से पहले ही मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने अमेरिका को ये बावर करवाया कि अगर पाकिस्तान के अंदर वो जो कुछ भी कर रहे हैं, अगर इनको मुकम्मल तौर पर सपोर्ट किया जाए तो अमेरिका के साथ पाकिस्तान के हिसाब से, पाकिस्तानियों के हिसाब से मिनरल्स अमेरिका को दिए जा सकते हैं। इसलिए इन दोनों फरीकों में बातचीत शुरू हुई और इस दौरान पहलगाम का वाक़या पेश आ गया। पहलगाम का वाक़या पेश आने के बाद अमेरिका ने अपना सारा झुकाव हिंदुस्तान से मोड़कर पाकिस्तान की तरफ कर दिया, जिससे हिंदुस्तान को एक बहुत बड़ा झटका लगा। हिंदुस्तान तो ये सोच रहा था कि पहलगाम वाक़ये को निशाना बनाकर अमेरिका और इंटरनेशनल सपोर्ट इनके साथ होगी, लेकिन सब उल्टा पड़ गया। जब अमेरिका ने पहले तो ये बयान दिया कि वो उनका इस जंग से कोई लेना देना नहीं, इंडिया हैरान रह गया कि उनका एक पार्टनर मोदी के सदर ट्रंप के साथ बहुत पुराने और अच्छे ताल्लुकात हैं। मोदी के लिए ये एक झटका था कि जिस वक्त ये बयान आया। दूसरी तरफ जब हिंदुस्तान ने पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया तो पाकिस्तान ने उसका जवाब दिया, तो अमेरिका फौरन हरकत में आया और जंग बंदी के लिए हिंदुस्तान और पाकिस्तान को राज़ी किया। हिंदुस्तान इस शर्त पर अमेरिका के पास गया कि अमेरिका इंटरनेशनल मीडिया को ये खबर नहीं देगा कि हिंदुस्तान अमेरिका के पास जंग बंदी के लिए आया। लेकिन अमेरिका के सदर ट्रंप ने
فوراً میڈیا پر آ کر یہ باور کروایا کہ انہوں نے ایک ڈیل کروائی ہے اور یہ جنگ بندی کروائی ہے. انہوں نے جنگ بندی کروائی ہے اور اس جنگ بندی کا وہ کریڈٹ لیتے ہیں، جس سے مودی سرکار کے لیے ایک بہت بڑا جھٹکا تھا. دوسری طرف ٹرمپ کا یہ بیان کہ ہندوستان کے ساتھ تجارت ختم کی جائے گی یا کم کی جائے گی، ایپل کمپنی کوئی بھی آئی فون ہندوستان میں نہیں بنائے گی، یہ دوسرا جھٹکا مودی سرکار کے لیے تھا. اب بات یہ کہ وہ کیا چیز ہے جو فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب نے امریکہ کو پیش کی، جس سے امریکہ کا صدر اپنے قریب ترین دوست عمران خان سے بھی منہ پھیر گیا. میرے پاکستان میں یہ حیران ہونے والی بات نہیں ہے کہ ہمارے جرنیلوں نے پاکستان کا سودا کر دیا ہے. جس طرح امریکہ کا چین کو شکست دینے کے لیے یوکرین کے منرلز پر قبضہ اور دوسری بڑی منرلز کا خطہ پاکستان ہے، اس لیے انہوں نے چین کو شکست دینے کے لیے پاکستان کی سرزمین کو اپنے لیے استعمال کیا. اور اگر یہ ڈیل جو جرنیل اپنی بقا کے لیے اور اپنی حکومت پاکستانیوں پر قائم رکھنے کے لیے امریکہ سے کر رہے ہیں، یہ ہو جاتی ہے تو پاکستان امریکہ کی کالونی بن جائے گا. دوسری طرف ایک بل جو امریکہ میں ہمارے فیلڈ مارشل صاحب کے خلاف آ رہا ہے، اسے ابھی تک روکا ہوا ہے. اگر یہ ڈیل فائنل نہیں ہوتی تو وہ تمام بل جو فیلڈ مارشل صاحب کے خلاف ہیں وہ پیش کر دیے جائیں گے اور انسانی حقوق کو نشانہ بنا کر جنرل صاحب کو، فیلڈ مارشل صاحب کو گھر بھیج دیا جائے گا. امریکہ ہمیشہ اپنے مفادات کے لیے سوچتا رہا ہے، انہیں کسی شخصیت سے کوئی تعلق نہیں. اگر انہیں عمران خان سے فائدہ ہوتا تو عمران آج باہر ہو جاتا، عمران خان آج جیل سے باہر ہوتا. اس لیے انہیں فوجی جرنیلوں سے فائدہ نظر آتا ہے تو ان کا جھکاؤ فوجی جرنیلوں کی طرف ہی ہوگا. اب دنیا اس کھوج میں ہے کہ وہ کیا ڈیل ہوئی جس نے امریکہ جیسی طاقت کو ایک فوجی جنرل کے سامنے جھکا دیا. کچھ کا کہنا ہے کہ منرلز، کچھ کا کہنا ہے کہ بلوچستان میں سی پیک کو کنٹرول کرنے کے لیے امریکہ کو بلوچستان میں انٹری دینے کے لیے پاکستان راضی ہو گیا ہے، کیونکہ امریکہ چاہتا ہے کہ چین کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، چین کو کنٹرول کرنے کے لیے ان کی پریزنس، ان کی موجودگی بلوچستان میں ضروری ہے. ایک خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ بلوچستان میں امریکہ اپنا ایک اڈا بنانا چاہتا ہے، فوجی بیس جسے کہتے ہیں.
हम पाकिस्तानियों को ये नहीं बोलना चाहिए कि इन जर्नलों ने हमेशा से पाकिस्तान को बेचा है और ये अपने मफादात की खातिर पाकिस्तान का सौदा करते आ रहे हैं। इसलिए एज ए पाकिस्तानी को हमें इमरान खान का साथ देना होगा। अगर पाकिस्तान को बचाना है, पाकिस्तान के मिनरल्स को बचाना है, पाकिस्तान को तरक्की की राह पर लेकर जाना है, तो इमरान खान के एहतजाज की कॉल पर पाकिस्तानियों को बाहर निकलना होगा और पाकिस्तान को इस मुहब्बे वतन और पाकिस्तान के हीरो का साथ देना होगा। यही एक वाहिद रास्ता है जो हमें और हमारे मुल्क को बचा सकता है। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक करें ताकि मेरी आवाज़ आप तक पहुँचती रहे। खुदा हाफिज़।